अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन व सामईन, तौज़ीह और मसाइल के चुनिंदा मसलों को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज जो मसले आपकी खिदमत में पेश करना है वो बहुत अहम हैं और बहुत ज़रूरी हैं, और एक बीमारी और एक मुश्किल कि जो मुसलसल सुनने में आती है, दाइमुल हदस होने की। दाइमुल हदस होना यानी एक ऐसा इंसान के जो अपने वज़ू तयम्मुम को नहीं रोक सकता है उतनी देर के लिए भी कि जितनी देर में उसको नमाज पढ़नी है। ऐसा इंसान क्या करेगा? आयतुल्लाह अल उज़्मा सिस्तानी दामत बरकातुहू जो फरमाते हैं वो आपकी खिदमत में मैं पेश करता हूँ। तौज़ीहुल मसाइल की जगह पर तौज़ीहुल मसाइल की जगह तौज़ीह जामे के नाम से जो एक किताब है, उसके अंदर जो मसाइल आए हैं उसको मैंने मसला नंबर के साथ कि उसका शुमार क्या है, उसका अदद क्या है, आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश की है। इंशाअल्लाह आप इसको मुलाहिज़ा फ़रमाएँ, और जो अफ़राद भी इस बीमारी से दो चार हैं उनको भी ये मसले ज़रूर आप बयान करें और हम सबको दुआए खैर में याद रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दाइमुल हदस के अहकाम। मसला नंबर 347, किताब रिसाले जामे। अगर इंसान ऐसे मरज़ में मुब्तला हो कि उसका पेशाब कतरा कतरा गिरता हो, जिसको मसलूस कहा जाता है, या पाखाने को रोकने पर कादिर न हो, जिसको मबतून कहा जाता है, या ऐसे मरज़ में मुब्तला हो कि रियाह को खारिज होने से रोक न सकता हो, तो ज़रूरी है कि दाइमुल हदस के अहकाम पर अमल करे। इजमाली तौर पर ये इंसान उसकी बनिस्बत के नमाज के अव्वल वक्त से आखिर वक्त तक तहारत अंजाम देने की मकदार, वज़ू, गुस्ल या तयम्मुम या जो भी उसका वजीफ़ा है, और नमाज पढ़ने की मोहलत उसे मिलती है या नहीं, चार हालत रखता है। हम इन चार हालतों में तय करेंगे कि हमारी हालत कौन सी है और फिर अपने मसले के ऊपर गौर फरमाएंगे। पहली हालत, पूरी नमाज के लिए मोहलत मिलने के बारे में इत्मीनान या यकीन रखता हो, यानी मुसलसल पेशाब जारी है मगर इतनी देर रोक सकता है कि एक नमाज कामिल पढ़ सकता हो। नंबर दो, नमाज के कुछ हिस्से की मोहलत मिलने के बारे में यकीन या इत्मीनान रखता हो। मिसाल के तौर पर यह यकीन हो कि दो रकत तो पेशाब रोक लूंगा लेकिन तीसरी रकत में नहीं रोक सकूंगा। जीम, पूरी नमाज या कुछ हिस्से की मोहलत के बारे में एहतिमाल रखता हो। वहां पर यकीन था और यह यहाँ पर एहतिमाल है, यकीन नहीं है लेकिन सोचता है कि वो ऐसा कर सकता है। नंबर चार, या नमाज के किसी भी हिस्से के लिए मोहलत न मिलने के बारे में यकीन या इत्मीनान रखता हो। हर एक मकाम का हुक्म आइंदा मसाइल में जिक्र होगा। पहले अपनी हालत को तय करेंगे क्या है और फिर मसले को देखेंगे। मसला नंबर 348, दायमुल हदस शख्स अगर यकीन या इत्मीनान रखता हो कि नमाज के अव्वल वक्त से आखिर वक्त तक उसको तहारत अंजाम देने और नमाज पढ़ने की मिकदार में मोहलत मिल जाएगी, तो ज़रूरी है कि नमाज को उसी मोहलत में पढ़े, चाहे वो मोहलत अव्वल वक्त हो या वसत वक्त या आखिर वक्त। और अगर उसकी मोहलत इतनी मिकदार में है कि नमाज के वाजिब अफ़आल को अंजाम दे, तो ज़रूरी है कि मोहलत के वक्त सिर्फ नमाज के वाजिब अफ़आल को बजा लाए और मुस्तहब आमाल जैसे अजान, अकामत और कुनूत को तर्क कर दे, यानी इनको न पढ़े। मसला नंबर 349, अगर किसी को यकीन या इत्मीनान हो कि नमाज के अव्वल वक्त से आखिर वक्त में तहारत को अंजाम देने की मकदार, यानी वज़ू या गुस्ल या तयम्मुम या जो भी उसका वजीफ़ा है, और नमाज का कुछ हिस्सा पढ़ने की मोहलत मिलेगी, और इसके बाद नमाज के दरमियान में या चंद दफ़ा, एक दफ़ा या चंद दफ़ा पेशाब, पाखाना या रियाह उससे खारिज होगी, तो एहतियात लाजिम यह है कि मोहलत के वक्त वज़ू, गुस्ल या तयम्मुम को बजा लाए और नमाज पढ़े। उसकी नमाज इस तरह से काबिल कबूल हो जाएगी। लेकिन नमाज के दरमियान या उसके बाद ज़रूरी नहीं है पेशाब, पाखाना या रियाह के खारिज होने की वजह से वज़ू, गुस्ल या तयम्मुम को अंजाम दे, यहाँ तक कि एक ही वज़ू उसकी कई नमाजों के लिए काफ़ी है, चाहे मुस्तहब्बी नमाज हो या वाजिब। मगर यह कि जिस मरज़ में मुब्तला है उसके अलावा बातिल करने वाली कोई चीज़ उससे सरजद हो। मिसाल के तौर पर अगर सो जाए इस वज़ू के बाद तो वो बातिल कर देगा। यानी तमाम वो चीज़ें कि जो वज़ू को बातिल करती हैं, अपने इस एक ऐब के बाद अगर वो आरिज़ होंगी तो वज़ू बातिल हो जाएगा। मसलन सो जाए या वही बातिल करने वाला जिसमें मुब्तला है जबकि इस बीमारी से मरबूत नहीं है, इससे सरजद हो, जैसे पेशाब या पखाना तबीई तौर पर उससे खारिज हो, वो बीमारी वाला नहीं बल्कि तबीई तौर पर नेचुरल तरीके से। इस सूरत में वज़ू, गुस्ल और तयम्मुम को दोबारा अंजाम देना ज़रूरी होगा। मसले को बागौर पढ़ें, कोई भी तकलीफ की बात नहीं है ऐसे मरीजों के लिए
ایک ہی وضو کافی ہوتا ہے۔ کچھ شرائط ہوتے ہیں، آپ ان کو پڑھیں گے، 2 بار پڑھیں گے، 3 بار پڑھیں گے، سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ بقیہ میں حاضر ہوں اگر آپ مسئلوں کو پوچھنا چاہتے ہیں تو کیئر اسلام آپ کی مدد کے لیے تیار ہے کہ اس کو بھی ثواب میں شریک اور سہیم سمجھا جائے۔ مسئلہ نمبر 350، دائم الحدث شخص اگر یہ احتمال دے، یقین نہیں ہے، صرف احتمال دے رہا ہے، سوچ رہا ہے کہ نماز کے اول وقت سے آخر وقت تک طہارت کو انجام دینے، وضو، غسل یا تیمم یا جو بھی اس کا وظیفہ ہے، اور پوری نماز یا نماز کا کچھ حصہ پڑھنے کی مہلت پیدا کرے گا، تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ انتظار کرے۔ یقین نہیں ہے، احتمال ہے، تب بھی انتظار کرے۔ اگرچہ اول وقت نماز پڑھ سکتا ہے، اور اگر نماز کو پڑھنے کے بعد ایسی مہلت ملی کہ اس سے حدث سرزد نہیں ہو رہا ہے اور وہ اس مہلت میں طہارت کے ساتھ مکمل نماز یا نماز کا کچھ حصہ پڑھ سکتا ہے، تو احتیاط واجب کی بنا پر نماز کو دوبارہ پڑھے۔ یہی حکم اس کے لیے بھی ہے جس کو یقین ہو کہ اسے مہلت نہیں ملے گی اور اس نے نماز اول وقت میں پڑھی ہو۔ مسئلہ نمبر 351، اگر کسی کو پیشاب، پاخانہ یا ریاح بار بار خارج ہوتی ہو کہ طہارت یعنی وضو، غسل یا تیمم یا جو بھی اس کا وظیفہ ہے کو انجام دینے یا نماز کا کچھ حصہ بھی پڑھنے کی مہلت نہ ملتی ہو، تو وضو، غسل یا تیمم جو وظیفہ ہے اسے انجام دے اور نماز پڑھے، اور نماز سے پہلے یا درمیان میں یا نماز کے بعد خارج ہونے والے پیشاب، پاخانہ یا ریاح کی پرواہ نہ کرے، اور ضروری نہیں ہے کہ دوبارہ وضو، غسل یا تیمم کو انجام دے، بلکہ کئی نماز کے لیے ایک وضو کافی ہے، چاہے نماز مستحب بھی ہو یا واجب۔ اور احتیاط مستحب یہ ہے کہ ہر نماز کے لیے ایک وضو کرے، لیکن قضا ہونے والے سجدے، تشہد اور نماز احتیاط کے لیے دوسرا وضو ضروری نہیں ہے، اور یہ انسان اپنے وضو، غسل یا تیمم پر باقی رہے گا، مگر یہ کہ جس میں مبتلا ہے اس کے علاوہ کوئی باطل کرنے والی چیز اس سے سرزد ہو جائے، مثلا سو جائے یا وہی باطل کرنے والی چیز جس میں مبتلا ہے لیکن اس مرض سے مربوط نہ ہو اس سے سرزد ہو، جیسے پیشاب یا پاخانہ یا ریاح طبیعی طریقے سے اس سے ریاح خارج ہو، ان دونوں صورتوں میں وضو، غسل یا تیمم دوبارہ انجام دے۔ پچھلے مسئلے کو اور اس مسئلے کو بار بار دیکھیں تاکہ اپنی وضعیت معلوم ہو سکے۔ کافی ملتی جلتی باتیں ہیں مگر دونوں کا حکم جدا جدا ہے۔ مسئلہ نمبر 352 سے لے کے آخر تک، جس میں مسلسل پیشاب، پیخانہ یا ریاح خارج ہو اس کے لیے، جس سے مسلسل پیشاب، پاخانہ یا ریاح خارج ہو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وضو کے فوراً بعد نماز پڑھے، اگرچہ احتیاط مستحب ہے کہ فوراً نماز پڑھے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ اب وضو کر لیا ہے تو فوراً ہی نماز پڑھے۔ ممکن ہے کہ اگر وہ ایسا کرے تو بہتر ہے چونکہ احتیاط مستحب ہے، لیکن اگر وہ نہیں کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ احتیاط مستحب کی وضاحت پچھلے دروس میں آپ کی خدمت میں پیش کی جا چکی ہے۔ جس سے مسلسل پیشاب، پاخانہ یا ریاح خارج ہو تو وضو کے بعد قرآن مجید کے الفاظ کو چھونا جائز ہے، اگرچہ نماز کی حالت میں نہ ہو۔ جس کو بار بار پیشاب، پاخانہ یا ریاح خارج ہوتی ہو تو ضروری ہے کہ ممکنہ صورت میں نجاست کو دوسری جگہ پہنچنے سے روکے، مثلا ایک تھیلی جس میں روئی یا دوسری چیز ہو جو پیشاب کو دوسری جگہ پہنچنے سے روکے یا پاخانے کے لیے نجاست کو سرایت ہونے سے روکے۔ اور احتیاط واجب ہے کہ اگر باعث زحمت نہ ہو تو ہر نماز سے پہلے مخرج کو یعنی پیشاب کے مخرج کو دھوئے۔ اگر کوئی پیشاب، پاخانہ یا ریاح کو باہر آنے سے روک نہ سکتا ہو، اگر اس کے مرض کا آسانی سے علاج ہو سکتا ہو تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ اپنا علاج کرے۔ دائم الحدث شخص کا مرض صحیح ہو جانے کے بعد مرض کی حالت میں اپنے وظیفے کے مطابق پڑھی ہوئی نمازوں کی قضا کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر نماز کے دوران اس کا مرض صحیح ہو جائے تو احتیاط لازم کی بنا پر جو نماز اس وقت پڑھی ہے اس کی قضا کرے، یعنی خدا یہ معجزہ کرے کہ نماز کے درمیان میں ہی مرض دور ہو جائے تو ایسی نماز کو دوبارہ پڑھنا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ دائم الحدث کی جو ایک پریشانی مسلسل بنتی چلی جا رہی ہے اس کے مسائل کو آپ نے غور کیا ہوگا۔ ان کلپس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں کہ شاید کسی کی پریشانی دور ہو سکے۔ دعائے خیر میں ہم سب کو یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔